अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपको सिखा रहे हैं कि सिगरेट पैंट पजामा जो है वो किस तरह स्टिच किया जाता है। हम लाइट येलो कलर में बना रहे हैं। यहाँ पे हमने 2.5 गज कपड़ा लिया है और इसमें जितनी हमें लेंथ चाहिए थी उतनी हमने लेंथ इसकी काट लिया और इसको हमने 4 तहों में जो है इसको फोल्ड करके रख लिया है। ये देखें, इसकी जो तह है वो मैं आपको गिन के दिखा देती हूँ। ये देखें 1 2 3 4, ये देखिए 4 तहों में इसको हमने फोल्ड कर लिया है। और हम इसकी जो म्यानी है वो तकरीबन जो है वो 18 होती है मीडियम साइज़ में। तो हम क्या करेंगे, अपने ट्राउज़र के साथ माप के और यहाँ पे जितना भी है मार्क कर लेंगे। फ़िलहाल हमने पहले वाला ट्राउज़र इसके ऊपर रखा है, ऊपर से हमने जो यहाँ पे हमने निशान लगा लेंगे। ऊपर से हमने ये देखें 2 इंच जो है वो हमने फैब्रिक छोड़ दिया बेल्ट बनाने के लिए। यहाँ पर हमने निशान लगा लिया। अब ये देखें, जो हमारे पास फैब्रिक है इसकी जो लेंथ है तकरीबन, ये ऊपर से फोल्ड करने के बाद जो है उसकी लेंथ जो हमारे पास बचेगी, एग्जैक्ट पूरी लेंथ बची नहीं एक्स्ट्रा हमारे पास। तो इसका हमने पेंट पांचा बनाना है, तो वो ऊपर से लगा के इस तरह उसको फोल्ड कर देंगे। जब बनाएंगे फिर आप वीडियो जो है लास्ट तक देखें, आपको समझ आ जाएगी। तो जी ये देखें, हमने जो है ये 7 इंच का तकरीबन मीडियम साइज़ में ना इस तरह मार्क कर लेंगे। एग्जैक्ट इसकी जो है वो हम शेप दे लेंगे और लाइट लाइट सा मैंने मार्क किया और इसको मैं कटिंग करके इस तरह, फिर मैं आपको इसकी जो है वो लुक दिखाती हूँ किस तरह इसको कटिंग करना है। ये देखें, इसको हम अच्छे से बराबर करके रखा हुआ है। ये देखें काट लिया। अब हम इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। इसका जो मीडियम है, बिल्कुल इसका मिड बनता है ना, वहाँ पे हमने इसको सिलाई लगानी है विदाउट कटिंग के। एक ये ट्रिप है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये देखें, बहुत अच्छी टिप है। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे 0.5 पे बस बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। सिलाई लगा के फिर मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखें, हमने जो है वो 5.5 पे जो है वो सेंटीमीटर पे, ये देखें हमने सिलाई लगा ली है। इसको हम अच्छे से प्रेस कर लेते हैं। प्रेस करके अब हम क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे। ओपन करके इसको हम फिर इस तरह प्रेस करेंगे कि ये जो हमने सिलाई लगा के एक प्लेट से बन गई है, ये एक साइड पे हो जाए। ये देखें, एक साइड पे करने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसकी जो है वो ट्राउज़र की हमने साइड चेंज कर लेंगे। वैसे मैं आपको पहले बता देती हूँ कि हम एक स्टिच हमने इधर लगानी है और एक जो है हमने इधर लगानी है, इस साइड पे फ्रंट साइड पे लगानी है दोनों स्टिचिंग। मैं आपको ये सीधा करके दिखाती हूँ। ये देखें, इधर हम सिलाई लगाएंगे और एक इधर हम सिलाई लगाएंगे। फिर वो पेंट स्टाइल वाली बिल्कुल लंबाई में जो एक लाइन बनती है वो रेडी हो जाएगी। जब दूसरी लाइन लगाएंगे ध्यान रखना है कि ये नीचे वाला फैब्रिक जो है इसके ऊपर ऊपर आए। चलो जी, यहाँ पे इस तरह बिल्कुल सीधी सिलाई हो जाएगी और यहाँ पे एग्जैक्ट नज़र आ रहा है, इस तरह सीधी यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। चलें जी, फ़िलहाल ये देखिए हमने सिलाई लगा ली है। ये देखिए कितनी अच्छी लुक आ गई है इसकी। ये हम जो यूज़ कर रहे हैं फैब्रिक, ये लॉन कॉटन फैब्रिक है। ये देखें, इसको हमने क्या किया, अच्छे से हमने इसको प्रेस कर लिया है। ये देखिए फ्रंट साइड पे जो ये हमारी जो सीधी पैनल पट्टी बनी है, ये फ्रंट साइड पे आएगी। ये देखें, कुछ इस तरह एक पांचा रेडी हो गया। सेम इसी तरह हम दूसरा रेडी कर लेंगे और फिर हम रेडी करने के बाद इसको हम इस तरह रखेंगे। ये आपको दिखा रही हूँ कि इस साइड पे इसकी फ्रंट वाली स्टिचिंग जो आई है, ये देखिए इस साइड पे आए और इसका जो दूसरा पांचा है उसकी जो स्टिचिंग वाली ये सिलाई है ये भी इसी साइड पे आए। मीन्स कि दोनों जो है वो ये सिलाइयाँ जो हैं वो फ्रंट साइड पे आनी चाहिए। इसको अच्छे से प्रेस करके अब हम क्या करते हैं, इसकी ये जो म्यानी है इसको हम अच्छे से जोड़ लेते हैं। जोड़ने से पहले मैं आपको बता दूं इसको जोड़ना कैसे है। इसको हमने पहले सीधा बिल्कुल ओपन करके रखना है। फ्रंट साइड इसकी ऊपर होगी और उसके बाद जब दूसरा पल्ला ऊपर रखेंगे तो उसकी फ्रंट साइड अंदर होगी। मीन्स कि दोनों फ्रंट साइड जो हैं वो ऐसे मैच हों। और फिर ये देखें आपको ज़रा जूम करके दिखा रही हूँ। ये हमने बैक साइड ली, ये फ्रंट साइड अंदर है और इसकी भी फ्रंट साइड अंदर है। अब हम क्या करेंगे, इसकी जो म्यानी को स्टिचिंग करना है वो आपको देखें। ये देखिए ये भी बिल्कुल एग्जैक्ट बराबर आई हुई है। यहाँ पे हम इस तरह 0.5 पे जो है वो सिलाई लगा देंगे और इस साइड से सी देंगे। चलेंगे सीना स्टार्ट करते हैं। ये देखें 0.5 का रख के हमने यहाँ पे स्टिच लगा रहे हैं। कपड़े को हमने बराबर करते जाना है, मीन्स के जो फैब्रिक है आपका वो बराबर हो। ये देखें, ये हम सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लेते हैं। फिर इसके बाद जो दूसरी म्यानी है उसको भी सेम एग्जैक्ट इसी तरीके से है वो इसको हम जोड़ लेंगे। तो ये देखें ये ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। ये वाली सिलाई जो हमारी कंप्लीट हो गई है, इसका एंड भी देख लें कुछ इस तरह। एग्जैक्ट जो है फैब्रिक जो है ये बिल्कुल जो है पूरा आना चाहिए।
یہ دیکھیں دونوں میانیوں کو میں نے اسٹچ کر لیا ہے، اور یہ دیکھیں یہاں سے ہم بیلٹ بناتے ہیں. تھوڑا سا فیبرک اندر فولڈ کریں گے اور اس طرح فولڈ کر کے یہ لاسٹک کو ہم اس طرح کھینچیں گے. یہ دیکھیں اس کو ہم کھینچیں گے اور پھر ہم کیا کریں گے، اس کے اوپر جو ہے وہ سلائی لگا دیں گے. یہ دیکھیں اس کو ہم نے زور سے پکڑی رکھنا ہے، لاسٹک جو ہے وہ تھوڑی ڈھیلی نہ ہو. اب اس پہ ہم سلائی لگاتے ہیں اور ایک ہاتھ سے ہم نے کیا کرنا ہے، پیچھے سے کھینچنا ہے. یہ دیکھیں کچھ اس طرح سلائی لگا رہے ہیں. تو جی یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ اس طرح ریڈی ہوا. یہ دیکھیں اس طرح یہ بیلٹ جو ہے آپ کا بہت نیٹ بنے گا. یہ دیکھیں پھر ایک دفعہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، رپیٹ کر رہی ہوں تاکہ آپ کو اس کی سمجھ آئے. تھوڑا سا فیبرک ہم نے اندر فولڈ کر کے اور پھر یہ دیکھیں لاسٹک کو ہم کھینچ رہے ہیں. لاسٹک کو کھینچ کے جب اس کو ہم نے سلائی لگانی ہے تو اس کے پیچھے سے بھی یہاں سے بھی کھینچنا ہے. یہ دیکھیں اس طرح ہم اس کی سلائی لگا دیں گے. بہت ہی نیٹ ہمارا جو بیلٹ ہے وہ ریڈی ہو رہا ہے. تو جی یہ دیکھیں اس طرح یہ بالکل لاسٹ پہ اس کو جب ہم کر لیں گے اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی. یہ دیکھیں یہاں پہ کمپلیٹ ہو گیا. اب ہم 0.5 پہ یہاں پہ اتنے سینٹی میٹر پہ پھر ہم ایک اور سلائی لگا دیں گے اور ہمارا جو بیلٹ ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. کھینچ کے سلائی لگائیں گے نا، فرنٹ اور بیک دونوں سے، پیچھے سے بھی کھینچیں گے اور آگے سے بھی کھینچیں گے. یہ دیکھیں ہمارا بیلٹ ہے کتنا اچھا، یہ دیکھیں نیٹ ریڈی ہو چکا ہے. اب ہم کیا کرتے ہیں، اس کا جو پانچا ہے وہ آپ کو بتاتے ہیں کس طرح بنانا ہے. یہ دیکھیں بیلٹ، اس کی سلائی دیکھیں کتنی زبردست آئی. یہ ہمارا پاس پانچا ہے. اتنا زیادہ ہم نے فیبرک لے لیا ہے. اس کو ہم کیا کریں گے، یہاں پہ رکھ کے سلائی لگا لیں گے. کیونکہ ہمارے پاس جو ٹراؤزر ہے پینٹ ہے، یہ جو ہے اس کی لینتھ ایگزیکٹ پوری ہے اور فولڈ کرنے کے لیے کپڑا نہیں ہے. تو اس طرح ہم نے فولڈ کے لیے کپڑا لگایا ہے اور اس کو اس طرح ہم سیدھی سلائی لگائیں گے. یہ دیکھیں کچھ اس طرح یہاں سے تھوڑا ہم اس کو ڈبل سٹچ کر لیں گے. یہ دیکھیں کپڑے کو اور پانچے کو بالکل ایگزیکٹ برابر رکھنا ہے اور یہ سٹچ ہو جائے گا تو اس کو اس طرح جو ہے فولڈ کر کے یہاں پہ بھی ہم اس کی جو سلائی لگا دیں گے، سنگل سلائی لگائیں گے. یہ دیکھیں پہلے ہم نے ویسے رکھ کے اس کو جوڑ لیا ہے. اب ہم اسی کو ہی اس سائڈ پہ مینس کہ جو اس کی بیک سائڈ ہے، بیک سائڈ پہ بھی اس طرح ہم رکھ کے اس کو فولڈ کریں گے. اس کو اچھے سے سلائی لگائیں گے. جب بھی آپ سلائی لگائیں تو کوشش کیا کریں کہ بالکل جو فولڈ کیا ہوا کپڑا بالکل ایگزیکٹ جو ہے سلائس کے اوپر آئے تاکہ یہ بہت ہی نیٹ لگے. یہ دیکھیں ساری پہ ہم نے سلائی لگا لی ہے. اب ہم نے کیا کرنا ہے، اس کو یہ دیکھیں فرنٹ سائڈ پہ اوپر کو فولڈ کرنا ہے. یہ پینٹ پانچا ہے. یہ دیکھیں اور یہاں سے اس طرح سلائی لگا دینی ہے اور پھر اس کو اس طرح فولڈ کریں گے. فولڈ کر کے اس کی جو ہم نے پانچے کی جو بھی چوڑائی رکھنی ہے، کتنے انچ رکھنا ہے، یہ دیکھیں ہم نے سلائی لگا لی ہے. اب ہم یہاں پہ جتنا بھی پانچا رکھنا ہے وہ رکھ کے اس کی جو ہے وہ سلائی لگا لیں گے فٹنگ والی. یہ دیکھیں ایک بات کا دھیان رکھنا ہے، جب یہ فٹنگ والی سلائی لگانی ہے تو یہ جو پانچے ہیں ایگزیکٹ یہاں پہ برابر آنے چاہیے. کیونکہ اس سے پہلے میں نے ایک اسٹچ کی تو ذرا دھیان کم کیا تو وہ آپس میں برابر نہیں آئی تھی اسٹچنگ. یہ دیکھیں یہاں سے بھی ہم ڈبل اسٹچ کر لیں گے تاکہ یہ پانچا جو ہے وہ ادھر نہ جائے. یہ دیکھیں اس کی ہم پوری سلائی لگا لیں گے. سلائی لگا کے اسی طرح ہم اس کا دوسرے پانچے کی سلائی لگا لیں گے. یہ دیکھیں اس کا جو اینڈ ہے وہ ہم نے میانی سے اس سائڈ کو موڑ لینا ہے اور اسی طرح پھر ہے دوسری سائڈ سے ٹرائی کریں گے. دوسری سائڈ پہ ہم نے سلائی لگانے کے بعد پھر ہم اس کو سیدھی کرتے ہیں، سیدھی کر کے اور پھر آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں فرنٹ سائڈ ہے اس کی پانچا، دیکھیں کتنا نیٹ اور یہ بھی ایگزیکٹ جو ہے بالکل پورا آیا ہے یہاں پہ. یہ دیکھیں اس کی سلائی بھی دیکھیں کتنی نیٹ ہماری سگریٹ پینٹ اسٹچ ہوئی ہے، کتنی پیاری لگ رہی ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئے گی. اگر آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، ہمیں اپریشیٹ کرتے رہیں تاکہ ہم آپ کے لیے نیو ویڈیوز بنائیں، نیو ڈیزائننگ لے کے آئیں، نیو ریسیپیز، بیوٹی ٹپس. اگر آپ کو پسند آئے پلیز لائک کریں اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں اگر آپ کچھ بھی سیکھنا چاہتے ہیں تاکہ ہم نیو ویڈیو بنائیں آپ کی فرمائش پہ. چلیں جی ملتے ہیں پھر اپنی ایک نئی ویڈیو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے اور انشاءاللہ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سا خیال رکھیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.